Hidayat Maiguna Geshe Gapo Halkan के वास्ता मज़र बरला सीनियर तज़ियाकार गुमा गपो हल्का। अस्सलाम वालेकुम मज़र साहब। जी जी वालेकुम अस्सलाम। मज़र साहब बहुत शुक्रिया टाइम देने का। बताइएगा कि नए आर्मी चीफ़ की तैनाती आप क्या समझते हैं कि मुल्क में नए इंतखाबात की इनेकाद की तारीख पर समझौता करने और मुल्क को सियासी बहरान से निकलने में कितना अहम किरदार अदा कर सकता है? देखिए अभी तो अनाउंस नहीं हुआ इलेक्शन के हवाले से कुछ भी, और उस पे देखिए अभी बातचीत होगी। पहले तो नए आर्मी चीफ के हवाले से अभी बहुत सी चीजें जो हैं वो तय होना बाकी हैं। अगरचे हुकूमत ने उनकी रिटायरमेंट को फ्रीज किया है और एक तरह से ये सोचना होगा कि क्या आइन इसकी इजाज़त देता है या नहीं। इस पे तो कानूनी माहिरीन भी रोशनी डालेंगे। खैर सदर मुमलिकत कानूनी माहिरीन से भी बात करेंगे। तो ये अगर हुआ ऐसा तो पाकिस्तान में पहली दफ़ा होगा। मेरा ख्याल है कि जो हिजानी कैफियत कल तक थी वो आज भी बरकरार है, बल्कि उससे बढ़ गई है। और अब शख्सियात का मामला नहीं रहा, अब तो मामला कानून और आइन का आ गया है। अब देखिए सदर मुमलिकत के पास भी आइन और कानून के तहत इख्तियार है कि वो 15 दिन पहले और 10 दिन बाद में 25 दिन तो अपने पास वो समरी रख सकते हैं। तो हुकूमत ने बजाय मामला हल करने के एक नए इम्तहान में डाल दिया है कौम को। और मेरा ख्याल है जिन लोगों ने फैसला करना है उनको कि जो एक शख्सियत 27 तारीख को रिटायर्ड हो रही थी, अब उनका नाम दे दिया है और ये कहा गया कि जनाबे वाला हमने उनकी रिटायरमेंट को मंजमद कर दिया है। अब मंजमद करने का इख्तियार काबीना के पास है या नहीं, ये असल सवाल है। और ये ज़ाहिर है आईनी माहिरीन बताएंगे। मुझे तो लगता है ये केस कोर्ट में भी जा सकता है। अच्छा मज़र साहब, जैसे कि फवाद चौधरी का कहना था कि सदर पाकिस्तान लाहौर से इस्लामाबाद के लिए रवाना हो गए, आज शाम तक एलामिया जारी हो जाएगा। तो ये बताइएगा कि फवाद चौधरी तो इस तरह की तफसीलात दे रहे हैं, तो इससे ये ज़ाहिर होता है कि इमरान खान के डिक्टेशन पर ही ये तैनाती हुई हो। मैं ये तो नहीं कह सकता कि इमरान खान की डिक्टेशन पर तैनाती की गई हो। तैनाती तो देखिए हुकूमत में वज़ीर तासुर आज़म तो का यही जा इख्तियार रहा है। है। वज़ीर आज़म का उन्होंने ये जो तैनाती की है, नामजदगी की है। अभी तो खैर नोटिफिकेशन तो सदर साहब की के साइन के बाद होगा, लेकिन गुजारिश ये है कि हुकूमत ने ये करते वक्त नहीं सोचा कि क्या आइन इसकी इजाज़त देता है या नहीं। ये एक सवालिया निशान है जो सदर साहब के सामने पड़ा हुआ है। तो सदर साहब तो आइन और कानून के मुताबिक चलेंगे, जो मेरी इतला है। तो देखिए क्या होता है। और इलेक्शन की बात जो है, देखिए इलेक्शन का तो अभी तस्करा ही नहीं। इलेक्शन तो इमरान खान साहब की डिमांड है, उसके लिए वो लॉन्ग मार्च करेंगे, उसके लिए पिंडी वो 26 को जाएंगे। और देखिए 26 को क्या होता है। उससे पहले ये क्वेश्चन जो है वो हल होना अभी बाकी है। जी अच्छा मज़हर साहब, जैसे कि नए आर्मी चीफ की तैनाती पर हम देख रहे हैं कि मुल्क में एक नया गहमा गहमी की सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है। तो आइंदा आने वाले दिनों में आप मुल्क के हालात को किस जानिब बढ़ता हुआ देख रहे हैं? देखिए जी, आर्मी चीफ जो नए आएंगे उनको मुश्किलात का सामना होगा, इसलिए कि पाकिस्तान में एक सियासी अदम इस्तेहकाम है, इसलिए कि पाकिस्तान में एक माशी अदम इस्तेहकाम है, इसलिए कि पाकिस्तान की माशी हालत कोई बहुत उम्दा नहीं। पाकिस्तान की माशी हालत खराब है। और जो दावे किए गए थे मौजूदा वजीर खजाना की तरफ से, वो दावे बिल्कुल खोखले साबित हुए हैं। तो मुश्किलात का तो सामना करना पड़ेगा। जो भी आर्मी चीफ आएंगे उनके लिए बड़े इम्तहानात हैं।
اچھا، ان سارے معاملات کے حوالے سے اگر میں آپ سے پوچھوں مظہر صاحب، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسپیشلی اگر ہم بلوچستان کے حوالے سے بات کریں، بلوچستان کے پرسیپشن پر نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے کس طرح کے اثرات ہوں گے؟ دیکھیے وہ تو جو کام ہے ایک روٹین ورک چل رہا ہے وہ چلتا رہے گا. جو سیاسی حالات ہیں اس پہ شاید کوئی اثر ہو، باقی تو وہاں حالات ویسے ہی رہیں گے جیسے چل رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ وہاں کے جو کور کمانڈر ہیں جنرل آصف غفور، وہ بڑے سمجھدار اور ذہین جرنیل ہیں. وہ معاملات ٹھیک چلا رہے ہیں وہاں پہ. جو سرحدی ہماری حفاظت ہے اس کے حوالے سے. باقی جو سیاسی معاملات ہیں اس پہ دیکھیے کل جو جنرل باجوہ نے ایک بات کر دی کہ فوج نے یہ بہت سوچ سمجھ کر ڈیسیژن کیا ہے کہ ہم خود کو سیاست سے دور رکھیں گے. تو دیکھیے آپ کے سیاست سے ان کو دور رہنا بھی چاہیے. انہوں نے خود کہا ہے کہ پاکستان کے پیچھے رہ جانے کی وجہ بھی یہی، یہ جنرل باجوہ نے کہا نا کہ فوج سیاست میں مداخلت کرتی رہی، یہ غیر آئینی کام تھا تو نہیں ہونا چاہیے. تو اب ادارے کی جو عزت ہے وہ بھی اسی میں ہے کہ وہ خود کو غیر سیاسی رکھیں، سیاستدانوں کو سیاست کرنے دیں اور جمہوریت چلنے دیں. ہمارے معاشی حالات تو دیکھیے خطے میں سب سے برے ہیں. ہم سے آگے نکل گئے ہیں، بنگلہ دیش آگے ہے، انڈیا آگے ہے، چائنا آگے ہے، افغانستان بھی ہم سے آگے ہے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. 60s میں تو ہمارا ملک سب سے آگے تھا، اب ہم پیچھے ہیں. ہمارے لیے یہ سوچنا چاہیے کہ ایسا کیوں ہے. ہاں البتہ ایک بات سامنے ضرور ہوگی کہ جو حالیہ نیب قوانین منظور ہوئے ہیں جس میں کرپشن ایک طرح سے جائز قرار دے دی گئی ہے، اور یہ بھی اس میں کہا گیا کہ جی آپ اگر کسی عہدے پہ ہیں تو آپ کی فیملی کے افراد کے جائیدادیں ہیں تو اس کے بارے میں کوئی نہیں پوچھا جائے گا. بھئی کیوں نہیں پوچھا جائے گا؟ یہ بھی چیلنج ہوئی پڑی ہے سپریم کورٹ میں جو نیب قوانین ہے، اس پر بھی میرا خیال ایک بڑا فیصلہ آنے والا ہے. جی مظہر صاحب، جس طرح آپ نے سیاست سے دور رہنے کی بات کی، تو آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی، یہ جو نئے آرمی چیف ہے، آنے والے آرمی چیف اس لیگیسی کو برقرار رکھیں گے، آگے لے کر جائیں گے کہ سیاست سے دور رہیں؟ دیکھیے یہ بڑے دنوں سے نام چل رہا تھا جنرل عاصم کا، اور جنرل عاصم کو ایک خاص سیاسی پارٹی کے لوگ ان کے لیے بڑی باتیں کر رہے تھے. جی وہی ہوں گے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ کوئی بھی سیاسی جماعت کسی کو نہ کرتی، اس کے لیے کمپین چلاتی یا مہم چلاتی تو آرمی چیف بن جاتے. لیکن اس مرتبہ آرمی چیف کی جو تعیناتی ہے اس کو انہوں نے بنا دیا ایک کھیل، اور میڈیا پہ اور سوشل میڈیا پہ. اس میں میں سمجھتا ہوں ہماری سیاسی جماعتوں کا بڑا قصور تھا کہ انہوں نے خواہ جو فوجی جرنیل ہیں ان کو متنازع بنانے کی کوشش کی. تو اس میں حکومتی جماعت کا بھی قصور ہے، اس میں اپوزیشن کی جماعتوں کا بھی قصور ہوگا. اس میں میں سمجھتا ہوں عمران خان صاحب نے بڑی عقل مندی کا مظاہرہ کیا. انہوں نے چند دن پہلے کہا کہ بھئی ہمارا کوئی لینا دینا نہیں، جس کو مرضی لگا دیں. جی بہت شکریہ مظہر صاحب وش نیوز کو ٹائم دینے کے لیے. سینئر تجزیہ کار مظہر برلاس صاحب میں گنے گپو حال کریں گے گپو حال شما دلگوش کو چکے نو کہ آرمی چیف تعیناتی سرا بازی گپو حال بوا گئی گہما گہمی صورتحالیہ والی اچھی سینئر تجزیہ کار وتی تجزیہ دیما ہار گیا. ہنچو کے مزن وزیر شہباز شریفہ، کور کمانڈر راولپنڈی لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا، پاکستان فوجی چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف مقرر کتے